हमारा होगा। 3 अरब रुपए मेरे पास आ रहे हैं, गवर्नमेंट के पास 3 अरब रुपए डिपार्टमेंट में लीकेज, 6 अरब रुपए कर लें, फिर भी 18 अरब रुपए जो है वो छोड़कर आ रहे हैं, जो कि नॉन कलेक्टेबल है। अब ये पैसा अगर आए तो मैं डिसैलिनेशन प्लांट लगा लूं, मैं और नई लाइनें डालूं, मैं फ्यूचर की प्लानिंग करूं, मैं 18 अरब रुपए 18 बिलियन रुपीज, चले 18 बिलियन नहीं आए यार, 8 अरब रुपए आए मेरे पास, 10 अरब रुपए आए, 8 बिलियन फिर भी मैं छोड़ूं। अब ये लीकेजेस, अब मैं 2 सालों से 2.5 सालों से मैं इनको समझाने की कोशिश करूं, ये नहीं भाई ये 1 अरब से 3 अरब रुपए आए, बट आई एम नॉट सेटिस्फाइड, स्टिल नॉट सेटिस्फाइड। अब मैं क्या करने जा रहा हूं, 1000 आदमी नीचे काम करता है, उसके बाद उसके ऊपर 20 ग्रेड के फर्स्ट करने के 10 डायरेक्टरान हैं। अब उन 10 डायरेक्टरों की जो मतलब वो गिद्ध हैं वो सारे लोग, हाँ 20 सालों से काम कर रहे हैं। आई एम नॉट गोना टॉलरेट कि जी अगर मैं भी वो मुझे भी 50 करोड़ रुपए महीने के दे रहे होते तो मैं कहता हाँ यार इसको उठाओ नहीं ना, ये इस मसले को किसी अखबार में तो नहीं आया, ये फैक्ट किसी अखबार में तो नहीं आया, ये मेरी नाअहली मैं आपको बता रहा हूं, ये मैं अपनी नाअहली बता रहा हूं, बिकॉज आई एम रिस्पॉन्सिबल। इफ आई एम द चेयरमैन ऑफ द वाटर बोर्ड तो आई एम रिस्पॉन्सिबल अल्टीमेटली, अगर मेरे लोग काम नहीं कर रहे तो ये आपको कोई गवर्नमेंट का आदमी या सियासतदान नहीं बताएगा सारी बातें कि उसके डिपार्टमेंट में क्या हो रहा है। अब मैं क्या करने जा रहा हूं, आपने कहा कि हम कर क्या रहे हैं। देखिए आपने एनक्यूएम की बात की, मैं भी एनक्यूएम ही हूं, ठीक है। मैं जागीरदार किसी वडेरे का बेटा नहीं हूं, किसी पॉलिटिशियन का बेटा नहीं हूं। आई एम द वर्कर ऑफ एनक्यूएम, आई एम एंड आई विल बी इंशाअल्लाह ताला। और जो भी इम्प्लीमेंटेशन, जिस थॉट को, जिस फिलॉसफी को मैं आज लेकर चल रहा हूं, दैट इज माई पार्टीज एंड माई लीडर्स विजन ना, जब जाकर मैं इसको इम्प्लीमेंट कर रहा हूं। नंबर 1 हम क्या कर रहे हैं इसमें, मैं ये करने जा रहा हूं, मैं इन 10 डायरेक्टर्स को फारिग करने जा रहा हूं। They are the top brass. इसलिए मेरा ये ईमान है कि अच्छाई या बुराई ऊपर से नीचे जाती है, नीचे से ऊपर नहीं जाती। आज तक किसी हारी ने किसी वडेरे को खराब नहीं किया होगा, आज तक किसी मजदूर ने किसी हमेशा जो है वो वडेरा ही मजदूर को और अपने हारी को खराब करता रहा है, हमेशा जो है वो सनतकार ही मजदूर को खराबी पहचान तक पहुंचाता रहा है, हमेशा लीडर ही जो है वो कारकुन को जो है वो खराब करता रहा है। तो अगर अच्छाई या बुराई ऊपर से नीचे ट्रेवल करती है तो टॉप ब्राज अगर जो जाते हैं, एक मैसेज जाएगा क्रॉस द बोर्ड, नीचे वाले खुद ब खुद इंसान के बच्चे बनेंगे। मैं लेकर आऊंगा इन 10 लोगों के बजाय हाई पेड लोग लेकर आऊंगा, मोटिवेटेड लोग लेकर आऊंगा। कॉन्ट्रैक्ट पे उनको मैं कहता हूं 5-5 लाख रुपए की सैलरी पे मैं रखूं उनको, ये लोग भी इतना ही कमा लेते होंगे, इससे ज्यादा उतनी जितनी ये लीकेजेस हैं, मैं उनको एक आदमी को 5-5 लाख रुपए दूं, उनको ये मैं अथॉरिटी दूं कि ये 1000 आदमी तुम्हारे पास है, मुझे ये 21 अरब रुपए का कलेक्शन चाहिए, वरना तुम लोग भी 2 दिन में फारिग हो गए सारे लोग। सीवी का एवरीबडी इज अलाउड, लेट्स कम अप। तो ये कर रहे हैं। मुझे ये बताएं, अ वेरी सीरियस इशू इज, सॉरी जी, अ वेरी सीरियस इशू इज कि पानी तो है ना, क्योंकि पानी है तो लोग फोन करते हैं तो टैंकर उनके घर में छोड़ जाता है, तो वाई इज इट कि लोगों को फोन करना पड़े टैंकर के लिए, पानी आता क्यों नहीं है? आई मीन इट शुड कम, ये तो राइट है सिटीजन्स का। अब ये कराची वाले तो शायद जानते हो सारी बातों को, हमने इसको मिनिमाइज किया जी। पहले 3000 टैंकर चलते थे, अब 900 पे आ गए और आहिस्ता आहिस्ता मिनिमाइज करने जा रहे हैं बहुत सारे इलाकों में। बट एट द एंड ऑफ द डे इट्स क्या करें, आपके मुल्क में माफिया इतनी, हर पानी का भी माफिया, ये अभी टैंकर भी माफिया है। अब ये हमारे बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं कि जहां पर जो मेन ट्रंक्स के ऊपर इलीगल हाइडेंट्स बने हुए, ठीक है, हम उसको बंद करके आते हैं, अगले दिन वो जो है ना जनाब वहां के इलाका पुलिस के साथ खड़े होकर दोबारा जो है वहां के एसएचओ वहां से पैसे ले रहा होता सारे, उसको हाइडेंट चलवा रहा होता। बट एनीवे आई एम नॉट गोना गो टू इन दैट डिटेल। ये ग्रेजुअली कम हो रहा है और इंशाअल्लाह ताला एक टाइम आएगा कि अभी बहुत चंद दिनों में, चंद महीनों में कि आपको ये रिजॉल्व नजर आएगी। राइट, वी हैव टू टेक अ वेरी शॉर्ट एंड अ वेरी क्विक ब्रेक ओवर हियर। डोंट गो अवे, स्टे ट्यून्ड टू न्यूज़ 1। टेक अ ब्रेक। Sleep is as precious as a diamond. Dolce Vita. An unmatched scientific sleeping system. Diamond Dolce Vita Spring Mattress. Sleep is as precious as a diamond. Dolce Vita. किचन सीक्रेट्स के रिवायत मसाले खानों की रिवायत को मिला
ذائقے کا سیکرٹ. اب پیش ہے کچن سیکرٹس کے روایت مسالے جن میں رچی بسی روایتی خوشبو اور لذت. اب بنے گی ہر کچن کا سیکرٹ. کچن سیکرٹس روایت، کھانوں کی روایت کو ملا ذائقے کا سیکرٹ. یوں فون دے رہا ہے اب صرف 2 روپے میں 3 منٹ. یہ تو ہو گیا تقریباً 66 پیسے کا 1 منٹ. اب تو عادت سی ہے ان کو 3 منٹ بات کرنے کی. 3 چائے لانا. جل گیا؟ ہم کانسرٹ تھا ان کا. نہیں، انکل کا پالک پنیر جل گیا. جرمنی کے پولی کلر کریم ہیئر کلر میں شامل ہیں پروٹیکٹنگ منرلز جو دے سفید بالوں کو گہری دیر بعد قدرتی رنگت اور یوں نظر آئیں آپ کے بال صحت مند اور زیادہ خوبصورت. پولی کلر، سفید بالوں کی گہری خوبصورت قدرتی رنگت. موبائل یوزرز کی سیکیورٹی پاکستان کے تمام موبائل آپریٹرز اور پی ٹی اے کی اولین ترجیح ہے. اسی لیے 1 فروری 2009 سے خریدی جانے والی تمام سمز 789 کال کر کے اپنی بنیادی معلومات بتانے کے بعد ایکٹیویٹ ہوا کریں. کال کرتے وقت اپنا قومی شناختی کارڈ اپنے ساتھ رکھیں. ہمارے کانٹیکٹ سینٹر کا قابل عملہ آپ کے لیے اس پر کو تیز ترین بنانے کے لیے ہر وقت تیار ہے. Lake City brings you another attractive offer for unique lifestyle. Be a Lake City Eye. پاکستان کی پہلی گولف ریزورٹ رہائشی کمیونٹی میں پلاٹ صرف 15,000 روپے ماہانہ سے with all development charges. Lake City Bella Vista 5, 7, 10, 12, 14 مرلے اور 1 کنال کے آئیڈیل پلاٹ. Possession within 2.5 years اور ادائیگی 5 سال میں. صرف 15,000 روپے ماہانہ. آسان ہوا لیک سٹی میں گھر بنانا. ابھی کال کیجیے 11100096. چند سیکنڈ کی بات کے لیے بھی منٹوں کا بل. یہ سمجھوتا کیوں کریں؟ جائز بجٹ سے 68 پیسے میں کال. نو سمجھوتا جائز. چلو نئی سم سے علی کو کال کرتے ہیں. مگر استعمال سے پہلے سم ایکٹیویٹ تو کرا لیجیے. ایکٹیویٹ؟ جی ہاں. اب ہر نئی ٹیلنور ٹاک شاپ اور ڈیجو سم کو پہلے ایکٹیویٹ کریں. یعنی آپ اپنی اسی نئی سم سے 789 ڈائل کریں اور اپنی سم ماڈل خود ایکٹیویٹ کریں. یہ ایک اور مشکل نہیں، یہ آپ ہی کے تحفظ کے لیے ہے. پی ٹی کی ہدایت کے مطابق اب آپ کو اپنی ہر نئی سم خود ایکٹیویٹ کرانا ہوگی. ٹینشن کیا ہے؟ 789 ڈائل کرو اور کرانا سم ایکٹیویٹ. السلام علیکم ٹیلنور. ایکٹیویشن کے لیے اپنا CNIC محفوظ موبائل کنیکشن، دور ہر ٹینشن. ٹیلنور the smart call. باقی نیٹ ورک پہ کال کرنے کے اتنے زیادہ ریٹ. یہ سمجھوتا کیوں کریں؟ نیٹ ورک کوئی بھی، دام ایک ہی. جائز بجٹ سے 68 پیسے میں کال. نو سمجھوتا جائز. کچن سیکرٹس کے روایت مسالے کھانوں کی روایت کو ملا ذائقے کا سیکرٹ. Mattress. Sleep is as precious as a diamond. Dolce Vita. Mattress. Sleep is as precious as a diamond. Dolce Vita. کیا آپ کو معلوم ہے کہ گھر میں 70 سے 80% گرمی چھت سے داخل ہوتی ہے اور ڈائمنڈ جمبولون بورڈ اس کو مکمل طور پر روک دیتا ہے. گھر کی چھتوں اور دیواروں میں ڈائمنڈ جمبولون بورڈ لگوائیں. بجلی کے بلوں میں حیرت انگیز کمی پائیں. اپنا آرام بڑھائیں. ڈائمنڈ جمبولون بورڈ فرام دا میکرز آف سپریم فوم. کچن سیکرٹس کے روایت مسالے کھانوں کی روایت کو ملا ذائقے کا سیکرٹ. اب پیش ہے کچن سیکرٹس کے روایت مسالے جن میں رچی بسی روایتی خوشبو اور لذت. اب بنے گی ہر کچن کا سیکرٹ. کچن سیکرٹس روایت، کھانوں کی روایت کو ملا ذائقے کا سیکرٹ. بات چھوٹی پہ بل بڑا اور نہ ہی دوسرے نیٹ ورک کے ریٹ. یہ سمجھوتا کیوں کریں؟ صرف جائز کے ساتھ کوریج، کوالٹی اور ریٹ پہ نو سمجھوتا جائز. Lake City brings you another attractive offer for unique lifestyle. Be a Lake City Eye. پاکستان کی پہلی گولف ریزورٹ رہائشی کمیونٹی میں پلاٹ صرف 15,000 روپے ماہانہ سے with all development charges. Lake City Bella Vista 5, 7, 10, 12, 14 مرلے اور 1 کنال کے آئیڈیل پلاٹ. Possession within 2.5 years اور ادائیگی 5 سال میں.
सिर्फ 15,000 रुपए महाना। आसान हुआ लेक सिटी में घर बनाना। अभी कॉल कीजिए 111000096। मोबाइल यूजर्स की सिक्योरिटी पाकिस्तान के तमाम मोबाइल ऑपरेटर्स PTA की अव्वलीन तरजीह है। इसीलिए 1 फरवरी 2009 से खरीदी जाने वाली तमाम सिम 789 कॉल करके अपनी बुनियादी मालूमात बताने के बाद एक्टिवेट हुआ करें। कॉल करते वक्त अपना कौमी शनाख्ती कार्ड अपने साथ रखिए। हमारे कॉन्टैक्ट सेंटर का काबिल अमला आपके लिए इस मरहले को तेज तरीन बनाने के लिए हर वक्त तैयार है। किचन सीक्रेट्स के रिवायत मसाले, खानों की रिवायत को मिला जायके का सीक्रेट। Mattress. Sleep is as precious as a diamond. Dolce Vita.